बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नन ज़मंग लेक्चर दे आइन्स मंग बोय च केमिकल स्पीशीज सतवई बिया बा केमिकल स्पीशीज के आइन वायु बिया बा आइन्स टाइप वायु और बिया च कम आइन्स टाइप ती नु दा ज़मंग सर दागे फॉर्मेशन संगरे दागे फॉर्मेशन बोयु अवल बसर राजो केमिकल स्पीशीज ला च केमिकल स्पीशीज सतवई नमंग सर टॉपिक दे केमिकल स्पीशीज। Chemical species मंगवायु those species which take part in a chemical reaction। हर हगा species ची आगा पा chemical reaction की साखली नो सोक ची पा chemical reaction की साखली आगे तमंग सवायु chemical species। वस chemical species जमंग सर सदी element जमंग सर chemical species दा, compound जमंग सर chemical species दा, molecule जमंग सर chemical species दा, periodical जमंग सर chemical species दा और आइन जमंग सर chemical species दा। वस मंग आइन तराजू ची आइन जमंग सर सी शेर और आइन सतवई आइन मंगवायु an atom or group of atoms have charge on it। जमंग सर एटम या द एटमुन ग्रुप चिपागे मा निकला चार्ज राशि करा चार्ज पे पॉजिटिव हुई और करा चार्ज पे नेगेटिव हुई कला ची जमंग सर यो एटमी और आगे एटम बानी चार्ज राशि नो आगे तमंग सवायु आगे तमंग वायु आइन्स लका मिसाल सोडियम आयन क्लोरीन आयन दा जमंग सर एग्जांपल ही दे दा आइन्स बिया दे आयन दो किस्म दी जका मंगुई चपा एटम बांधे ला पासा चार्ज राशि करा चार्ज नेगेटिव हो को दा चार्ज पॉजिटिव नो नेगेटिव और पॉजिटिव वली जका च एटम लगे दले इलेक्ट्रॉन लास कड़े या एटम लगे दले इलेक्ट्रॉन गेन कड़े नो पदगे बेस बांधे द आयन दो किस्म दी यो जमंग सर दे एनायन अवल जमंग सर दे केटायन नोस एनाइन केटाइन सतवई अवलने जमंग सर केटाइन दे द केटाइन definition दे an atom or group of atoms have positive charge on it। जमंग सर एटम या ग्रुप ऑफ एटम चिकला पागे बनी पॉजिटिव चार्ज राशि नो आगे तमंग केटाइन वायु एटम या ग्रुप ऑफ एटम चिपागे बनी पॉजिटिव चार्ज राशि नो आगे तमंग केटाइन वायु बल डेफिनेशन जमंग सर दारे अ पॉजिटिव चार्ज आइन हगा आइन चिपागे बनी पॉजिटिव चार्ज नो आगे तमंग सवायु केटाइन लका सोडियम +1 कैल्शियम +2 दे तमंग पदी बनी पॉजिटिव चार्ज दे तमंग केटाइन वायु दरे सोडियम सर प वेलेंस शिल की इलेक्ट्रॉन दे गयो इलेक्ट्रॉन लास कड़े रे न जका +1 चार्ज रागले रे दजम सर कैल्शियम दे सर प वेलेंस शिल की 2 इलेक्ट्रॉन दी और द द्वाण इलेक्ट्रॉन लास कड़ी दी न जका +2 चार्ज रागले रे वस फॉर्मेशन ऑफ केटाइन केटाइन जमंग सर जुड़ेगी संगा नमंगवायु द केटाइन्स आर फॉर्म केटाइन जमंग सर जुड़ेगी कल जुड़ेगी when atom lose electron from their outermost shell कल चो एटम रावलगी और द खपल आखिरनी शिल ना द outermost shell ना इलेक्ट्रॉन लास की नो जमंग सर से जुड़ से केटाइन जुड़ सी मंगुई केटाइन जमंग सर जुड़ेगी चिकल यो एटम खपल आखिरनी शिल ना इलेक्ट्रॉन लास की द वेलेंस शिल ना इलेक्ट्रॉन लास की नो वेलेंस शिल मंग सतवायो हर अगर शिल चिरागे ना इलेक्ट्रॉन लास कीगी या और इलेक्ट्रॉन गेन कीगी और या शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन कीगी नो आगे तो वेलेंस शिल वही नो कल ची एटम रावलगी उद द वेलेंस शिल ना इलेक्ट्रॉन लास की नो दरे एटम ना केटाइन जोड़शी लगे एग्जांपल मंगवायु एग्जांपल जमंग सर दे हाइड्रोजन दरे हाइड्रोजन सर यो इलेक्ट्रॉन दे चिकला दा यो इलेक्ट्रॉन लास की नो पदवनी +1 चार्ज राशि दक शांति द सोडियम सर प वेलेंस शिल के यो इलेक्ट्रॉन दे अगर सोडियम चिकला यो इलेक्ट्रॉन लास की +1 चार्ज में बिरश द इलेक्ट्रॉन लास को दो खबरें द केटाइन द पारा याद साथई च केटाइन्स कंटेन लेस नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन देन न्यूट्रल एटम केटाइन च कम एटम न जोड़ शवे रे जमंग सर एटमी खुरागी द वेलेंस शिल ले इलेक्ट्रॉन लास शिनो केटाइन ते जोड़ शी नो वस मंगवायु च केटाइन कम न्यूट्रल एटम न जोड़ शवे रे नो द केटाइन के बा इलेक्ट्रॉन ची नो आगा कमी द चाना द कम एटम न ची केटाइन जोड़ शवे रे जका ची मंगवायु एटम दे प एटम की इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन हमेशा सेम ही नो कल ची एटम रावलगी और इलेक्ट्रॉन लास की नो इलेक्ट्रॉन को बकी कम शुकना नो द केटाइन ची कम एटम न जुड़ेगी पता कि हमेशा इलेक्ट्रॉन सेवाई और कम केटाइन ची ती जोड़ शुन आगे के बा इलेक्ट्रॉन कमी द्विम केटाइन आर स्मॉलर इन साइज देन देयर न्यूट्रल एटम केटाइन च कम न्यूट्रल एटम न जुड़ेगी
نو د کیټاین سایز بسې د دغه نیوټرل اټم په مطابق به زموږ سره سمالي د کیټاین سایز چې دا به سمالي د سم مطابق د کم اټم نه چې جوړ شوی دی د دې سره که موږ وګورو نو د کیټاین سایز چې دی دا به کمي لکه څه کوي سوډیم دی د سوډیم اټامیک نمبر 11 دی در سره په اولني شل کې 2 الکترون دي په دویم کې ورسره 8 دي او کوم چې ویلن شل دی په هغې کې یو الکترون دی دا زموږ سره سوډیم اټم دی خو کله چې د سوډیم اټم راولګي او خپل د اخرنی الکترون دا لاس کی نو د سره په اولني شل کې به 2 الکترون شي په دویم کې به 8 شي نو څه کوي دلته کې 11 پروټون دي او 11 الکترون دي خو که فرض وکړو موږ دلته کې وګورو 11 پروټون دي او 10 الکترون دي نو موږ ځکه وایو چې په کیټاین کې به همیشه لیس نمبر اف الکترون د چانه د کم اټم نه چې جوړ شوی در سایز به سیوای او د کیټاین سایز چې دا به ورکوټ وي دویم اناین موږ څه ته وایو ان اټم ار ګروپ اف اټمز هیوینګ نیگیټیو چارج آن اټ اټم دی یا ګروپ اف اټم دی خو کله چې په هغې باندې نیگیټیو چارج راشي یو اټم یا ګروپ اف اټم چې په هغې باندې کله نیگیټیو چارج راشي نو هغې ته موږ څه وایو اناین وایو یا سیکنډ ډیفینیشن موږ کوو چې نیگیټیو چارج آین is called اناین نیگیټیو چارج آین ته موږ اناین وایو لکه اگزامپل موږ وایو کلورین آین اکسیجن آین د اگزامپل شوي فارمیشن اف اناین وز د اناین فارمیشن څنګه د اناین څنګه جوړیږي نو موږ وایو چې د اناین آر فارمد when atom gain electron to their outermost shell اناین زمونږ سره جوړیږي چې کله یو اټم راولګي او خپل ویلن شیل ته یا اوټرموسټ شیل ته الکترون گین کی نو زمونږ سره چې کوم آین جوړ شو نو دې ته موږ اناین وایو ځکه په دې کې الکترون گینینګ وشو دا اټم راولګي او خپل اخرنی شیل ته الکترون گین کړو اگزامپل زمونږ سره د کلورین چې دی در سره په ویلن شیل کې وو الکترون دي نو دی به یو الکترون گین کی ځکه چې د ځین سټیبل کوي په اکټیډ رول باندې نو د چې کله د یو الکترون گین کی نو Cl-1 بشي اکسیجن چې دی نو دا په گروپ نمبر 6 کې دی در سره په ویلن شیل کې شپږ الکترون دي نو دی به 2 الکترون گین کی چې په خپل ویلن شیل کې 8 الکترون پوره کی نو په د باندې یو -2 چارج راشي دو خبرې د اناین د پاره یاد لرئ نمبر 1 اناین contain more electron than their neutral atom اناین چې کوم اټم نه جوړیږي اناین څنګه جوړیږي زموږ سره اټمي او د هغه اټم نه اناین جوړ شي نو اناین چې کوم د نیوټرل اټم نه جوړیږي نو په دغه نیوټرل اټم کې به الکترون کمی او په اناین کې به الکترون سیوای ځکه چې اټم راولګي الکترون ځان ته گین کی نو اناین ته جوړ شي نو د نیوټرل اټم په مطابق به په اناین کې الکترون سیوای دویم اناین آر لارج ان سایز than their neutral atom anions are large in size anion چې ده نو دا به همیشه صحیح په سایز کې به لارجی anion به همیشه په سایز کې لارجی than their neutral atom د نیوټرل اټم نه لکه څنګه موږ وایو فلورین دی د فلورین اټامیک نمبر 9 دی در سره په اولني شیل کې 2 الکترون دي په ویلن شیل کې ور سره 7 الکترون دي د به یو الکترون گین کی په اولني کې به سره 2 شي او په دویم کې به سره 8 شي نو تاسو څه کوي دلته کې د فلورینو کې 9 پروټون دي نو 9 الکترون دي خو کله چې د یو الکترون گین کی نو 9 پروټون بشي او لس الکترون بشي نو په دې وجه باندې سایز هم سیوا شو او ور سره الکترونو تعداد چې دا هم سیوا شو